सुंदर नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। अगर आपके पास कुरान का सीधा कलाम है अपने साथ हो, मुकद्दस आमोस की मार्फत लिखी हुई किताब उसका 8वां बाब और उसकी 10वीं आयत से, मुकद्दस आमोस की मार्फत लिखी गई किताब उसका 8वां बाब और उसकी 10वीं आयत से खुदा के जिंदा कलाम में से मैं पढ़ूंगा। तो खुदा के पवित्र जलाली अति सुंदर कलाम में यूं लिखा है, तुम्हारी ईदों को मातम से और तुम्हारे नगमों को नौहों से बदल दूंगा और हर एक की कमर पर ठाट बांधूंगा, हर एक के सर पर चंद्रेलापन भेजूंगा और ऐसा मातम भरपा करूंगा जैसा इकलौते बेटे पर होता है, और उसका अंजाम रोज़े तलक सा होगा। खुदावंद खुदा फरमाता है, देखो वो दिन आते हैं कि मैं इस मुल्क में कहर डालूंगा, ना पानी की प्यास ना रोटी का कहर, बल्कि खुदावंद का कलाम सुनने का। तब लोग समंदर से समंदर तक और शुमाल से मशरिक तक भटकते फिरेंगे और खुदा के कलाम की तलाश में इधर उधर दौड़ेंगे, लेकिन कहीं ना पाएंगे। और उस रोज हसीन कुंवारियां और जवान मर्द प्यास से बेताब हो जाएंगे। खुदा के जिंदा कलाम पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। कुरान का शुक्र हो। सब तशरीफ रखें। आए अपनी आंखों को बंद करें, सर को झुकाएं, दुआ करें। जिंदा खुदा तो जो मेहरबान है, तो जो कादिर है, तो जो अब्दत का बाप है, सलामती का शहजादा है, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी तारीफ तेरी तमजीद करते हैं, क्योंकि तू शुक्रगुजारी के लायक खुदा है, क्योंकि तू ही भला खुदा है, तू ही कादिर खुदा है, तू ही खुदावंद जोर बख्शता है और तू ही खुदावंद बहाली अता करता है। हम तेरे हुजूर आकर तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हम तेरे हुजूर आकर तेरी सिताइश करते हैं, तेरे हुजूर आकर तेरी बंदगी करते हैं। खुदावंद एक मीटिंग का सारा हिस्सा जो तूने हमारी जिंदगी में उंडेला ताकि हम तेरा शुक्र अदा कर सके, तो खुदावंद जितना हिस्सा गुजर चुका है हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, और जितना हिस्सा रह चुका है खुदावंद उसके लिए तेरी बरकत को, तेरी कुव्वत को, तेरी शफकत को चाहते हैं। और खुदावंद तेरी हिकमत हम पर जाहिर हो, खुदावंद तेरा रहम हम पर जाहिर हो, और हम तेरे नाम को जलाल दे के तू जिंदा खुदा है। बात यह होगा यदि अपने तर्स को, अपने रहम को हम पर उंडेले रखना। और तो सिर्फ जा करता हूँ कि खुदावंद देख आज का कलाम इन सबों की जिंदगियों के लिए हो, आज के कलाम के सबब से खुदावंद ये जिंदगियां बदले और तेरा जलाल साहिब हो तो जिंदा खुदा। तो खुदावंद चुना और बड़ी बरकत अता करना, मसीह के नाम में आमीन। हालेलुया हालेलुया। तो जैसे कि हम सुन चुके हैं कि पिछले संडे हमने कलाम सुना था कि एक औरत पूरी कौम को, और कल हमने कलाम सुना था कि गुलामी के बाद खुदा के घर में आकर उसकी शुक्रगुजारी करना। आज का टॉपिक बड़ा अहम है और ये आपकी जिंदगी के लिए इस कदर अहम है जिस कदर आपकी खुराक आपके लिए अहम है। अगर आपकी जिंदगी में जिस्मानी तौर पर खाना ना मिले, पानी ना मिले, तो हम क्या कहते हैं कि हम कमजोर हो गए हैं, हम अब हलाक होने को है। अब थोड़े दिनों तक हो सकता है कि मैं मर भी जाऊं,
لیکن جو آج کا ٹاپک ہے وہ ایسا ہے کہ اگر آپ اس ٹاپک کے مطابق زندگی نہیں گزاریں گے، اپنے اندر خدا کی کلام کو نہیں رکھیں گے، تو چاہے آپ روزانہ دیگیں چڑھاتے رہیں، کھانے کھاتے رہیں، لیکن آپ مردہ ہو چکے۔ آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ ہے خدا کے کلام کا قحط۔ خدا کے کلام کا قحط یعنی کال، یعنی ہم ڈھونڈیں گے کلام کو، لیکن یہ کلام ہم تک نہیں پہنچے گا۔ ہم سمندر کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے پر جائیں گے کہ شاید وہاں پر کوئی چھپا ہو اور خدا کا کلام سناتا ہو، اور ہم ایک ملک سے کئی ملکوں میں جائیں گے، لیکن ہمیں خدا کا کلام نہیں ملے گا۔ میرے عزیزوں، چھوٹی سی گل ساڈے نہیں ملتا، کوئی بات نہیں، نہ ملے، چینی نہ ملے تو اسی کی کرنا، سارے نہ ملے کوئی بات نہیں، اسی چائے پی لیں، تو اسی اسی طرح ہی کلام نو بھی کچھ سمجھ لیں، نہ ملے سر کوئی بات نہیں۔ یہ کوئی معمولی سی چیز نہیں ہے جو نہ ملے گی تو کوئی بات نہیں، یہ کوئی معمولی سی بھوک نہیں ہے جو نہ ملے گی تو کوئی بات نہیں، یہ کوئی کھانا نہیں جو ایک وقت میں نہ ملے گا تو کوئی بات نہیں، یہ کوئی پانی نہیں ہے جو ایک وقت میں نہ ملے گا تو کوئی بات نہیں۔ یہ خدا کا کلام ہے جس کے بارے میں لکھا ہے کہ آدمی صرف روٹی پانی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر اس بات سے جو خداوند کے منہ سے نکلتی ہے، اور یہ خدا کے منہ سے نکلی ہوئی باتیں ہیں جو اس کتاب مقدس میں لکھی گئی ہیں۔ میرے عزیزوں، چند لمحات کے لیے ذرا اسے اپنے ذہن میں رکھیں کہ آج ہم کلام کو سن رہے ہیں، آج ہم کلام کو سن رہے ہیں، اور جو ہمیں سکھا رہا ہے ہم اسی کو باتیں کرتے ہیں، ہم اسی کو کہتے ہیں کہ یہ تو اچھا نہیں ہے۔ اب ذرا یہ بات سوچیں کہ جب اس وقت ذرا نیچے لاسٹ آیت 13ویں آیت پر غور کریں، وہاں پر لکھا ہے اس روز حسین کنواریاں اور جوان مرد پیاس سے بےتاب ہوں گے۔ آج جو خدا کے گھر میں آنا پسند نہیں کرتے، آج وہ بہنیں جو خدا کے گھر میں آنا پسند نہیں کرتی، آج وہ بھائی جو خدا کے گھر میں آنا پسند نہیں کرتے، خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ جب اس کلام کا قحط آئے گا، کال آئے گا، تو پھر وہی سب سے زیادہ پیاسے ہو جائیں گے۔ میرے عزیزوں، یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے۔ اگر اسی تھوڑا جا پیچھے جائیے، جدو کووڈ-19 دی وجہ تو چرچز بند، مسجدیں بند، مندر بند، ہر ایک چیز ہر جگہ پر، پورے ملک میں، پوری دنیا میں سارا کچھ بند تھا۔ تو اس وقت ہمارے دلوں میں کیا ہوتا تھا کہ آج اتوار ہے لیکن چرچ نہیں لگ رہا، بڑے بےتاب ہیں ہم کیا ہے؟ بےتاب ہے کہ چرچ لگے، ہم بےتاب ہیں کہ ہم بیٹھ کر پرستش کریں، ہم بےتاب ہیں کہ ہم خدا کے حضور زندگی گزاریں۔ میرے عزیزوں، اس وقت صرف چند دنوں کے لیے ہم سے کلام کو، بائبل مقدس نہیں چھینی گئی تھی، خدا کا کلام ہم سے نہیں چھینا گیا تھا، صرف یہ جگہ بند کی گئی تھی
ہم سارے بتاب تھے. تو امیجن کریں کہ جب خدا کا کلام ہم سے اٹھا لیا جائے گا, کوئی حکومت نہیں اٹھائے گی, کوئی آدمی نہیں اٹھائے گا, بلکہ خدا خود اس کلام کو اٹھا لے گا, بلکہ خدا خود اس کلام کو انسانوں سے چھین لے گا. تو پھر امیجن کریں کہ کہاں سے ہمیں کلام ملے گا. جدو کووڈ-19 دی وجہ تو چرچز بند ہوئے تو سارے میں کہتے سو بھائی کچھ نہیں ہوتا, لالی کوئی کام نہیں. چارج جدو لگا تو میں بڑا افسوس ہوتا, کوئی مرضی دن آ رہا ہوں. آپ کے پاس 6 دن ہوتے ہیں. کتنے دن؟ 6 دن. خدا نے آپ سے کبھی نہیں کہا کہ آپ میرے حضور آئیں. صرف ایک دن خدا نے کہا ہے کہ اس دن آپ اپنے کام کاج سارا کچھ چھوڑ چھاڑ کر میری حضوری میں آئیں. 6 دن انہوں نے خدا نے ہمیں دیے ہیں کہ ہم جو کچھ کرنا چاہتے ہیں کریں, ہم جابس کرنا چاہتے ہیں کریں, ہم جو مرضی کریں, گھروں میں صفائی کریں, کپڑے دھوئیں, ہر ایک کام کریں. لیکن واحد خدا نے ایک دن ہم سے مانگا ہے کہ ہم اس دن خدا کی حضوری میں آئیں. تو ہمیں اسی دن زیادہ کام آتے ہیں. میرے عزیزوں, اسی لیے تو اوپر ہی خدا نے کہہ دیا کہ میں تمہاری عیدوں کو ماتم میں بدل دوں گا. میں تمہارے نغموں کو, جو ہمارے نغمے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں انہیں نوحوں میں بدل دوں گا. آج ہم عید آتی ہے تو ہمیں کچھ خوشی نہیں ہوتی, بس کپڑے لینے ہوتے ہیں, بس کپڑے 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 اور بس کپڑے ہوتے ہیں. لیکن اگر ہم بائبل مقدس کے مطابق دیکھیں تو لکھا ہے کہ جب عید فصح آتی تو پوری بنی اسرائیل قوم خیموں میں جاتی اور وہاں پر وہ 7 دن 3 دن 14 دن 21 دن تک خدا کی عید مناتی اور ایک دوسرے کے لیے مدد کرتے, کھانا فراہم کرتے اور بڑی خوشی سے رہتے تھے. آج ہماری عید آتی ہمیں پتہ نہیں چلتا. کرسمس آ رہا ہے, ٹھیک ہے 10ویں مہینے سے کرسمس کی تیاری شروع ہو جائے, لیکن کرسمس گزرنے سے ہمیں پتہ بھی نہیں لگا. کیوں ہے ایسا؟ کیونکہ ہم خدا کے کلام سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں. خدا کہتے ہیں کہ میں اس دن کو, تمہاری عیدوں کو, تمہارے نغموں کو میں ایسے بنا دوں گا جیسے پلوٹا بیٹا مر جاتا ہے. میرے عزیزوں, آج دا کلام صرف ایک میں یہ خدا دا کلام دلوں کو گالیوں میں دل چاہا. اپنے دلوں میں خدا کے کلام کو رکھ لیں. اگر آپ اپنے دل کی تختی پر خدا کا کلام لکھتے جائیں گے, لکھتے جائیں گے, لکھتے جائیں گے, تو پھر یاد رکھیں کہ جب خدا اپنے جلال میں آئے گا وہ آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے گا. ہاللیلویا. اب اسی کلام کے سبب سے ہوا میں اڑیں گے, اب اسی کلام کے سبب سے خدا آپ کو قوت کے لباس دے گا, اسی کلام کے سبب سے خدا آپ کو فردوس میں جگہ دے گا, اسی کلام کے سبب سے خدا آپ کو اپنے ساتھ تخت پر بٹھائے گا, اسی کلام کے سبب سے خدا آپ کو قوت دے گا کہ آپ ان فرشتوں کا انصاف کر سکے, اسی کلام کے سبب سے خدا آپ کو برکت دے گا کہ آپ خدا کے حضور خوشی کے ساتھ اس کے داہنی طرف بیٹھ سکے اور خدا کے ساتھ ہم کھانا کھا سکیں. ہاللیلویا. میرے عزیزوں, اگر آپ کے دل میں کلام نہیں ہے تو پھر یاد رکھیں کہ وہی کلام جسے آپ نے ٹھکرا دیا, وہی کلام جس نے آپ نے رد کیا, وہی کلام جس کا آپ نے انکار کر دیا, وہی کلام جس سے آپ دور بھاگتے تھے, وہی کلام جس کو آپ اوپر کسی اونچی جگہ میں
रख देते हैं और महीनों पढ़ते नहीं, उसी कलाम के सबब से आपको हमेशा के लिए आपकी दोज़ख में डाल दिया जाएगा। और अगर आप कलाम को पढ़ते हैं, अगर आपके दिलों में खुदा का कलाम है, अगर आपके अंदर खुदा का कलाम रच रहा है, साढ़े बच्चे ना पढ़न तो असीं की करने उन्होंने की करने या असीं उन्होंने किते काम दे पा देने ते या असीं उन्होंने कोई हुनर सिखाने हैं। ते जदों असीं उन्होंने कोई हुनर सिखाने ना ते बड़े लोगों के मुँह तुसीं सुनिया होगा, सर ए काम इंदियां रगां दे विच रच चुकिया है। की होया जिहड़ा काम कर रहा है ए काम इंदियां रगां दे विच रच चुकिया है, यानी कि इस काम दे सबब दे नाल हुण इन्ना कु बढ़ चुकिया है, इन्ना कु बढ़ चुकिया है भी हर काम नूं अच्छे तरीके दे नाल कर सकदा है। तो इमेजिन करें कि जब आप अपने बच्चों को, जब आप अपनी औलाद को, जब आप अपने शोहर को, जब आप अपनी बीवी को, जब आप अपने वालिदैन को एक कलाम में रचना शुरू कर देंगे, इस कलाम को खुदा की हजूरी में लाना शुरू कर देंगे, इस कलाम को खुदा के ताबिया करना शुरू कर देंगे, अपनी औलाद को इस कलाम के ताबिया करना शुरू कर देंगे, तो वो कलाम उसकी रगों में रचता जाएगा। और जब वो कलाम उसकी रगों में रचता जाएगा तो फिर आपको सिखाने की जरूरत नहीं कि आपने ऑफरिंग डालनी है, आपको सिखाने की जरूरत नहीं कि आपने चर्च जाना है, आपको सिखाने की जरूरत नहीं कि आपने दयाकी देनी है, आपको सिखाने की जरूरत नहीं कि आपने चर्च के कामों में हिस्सा लेना है, बल्कि वो रचा हुआ कलाम ही उसे मजबूर करेगा कि आगे आए। मेरे अजीजों, ये तब होगा जब आपके अंदर ये कलाम होगा। तो मैं सारे जिदों भी कलाम सुनाना, मैं इस कलाम दे तुहानू अहमियत हमेशा दस ऐ घुटने बहुत पेन हुंदे ने, तो जदों कोई वज़ीरे आज़म या कोई भी आ जाए तो असी खड़े हो के जाने यार मैं इन्हू कह के दां मेरी मजबूरी है कि शायद मैनू कुछ दे ही दवे, तो या मैंने आ जाए तो असी चाहे बीमार भी हाँ तो असी बड़ी मुश्किल भावें अंदरों उठ के आइए, तो जो उन्हें आना तो असी खड़े हो जाए मैंने आ गया। असी इंसाना दे रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा करने हैं, लेकिन जदों इस कलाम लिए खड़ा किया जाता है तो बड़े अफसोस के नाल कहना पैंदा है कि साडे घुटनियां च पेन होंदी, साडी कमर च पेन होंदी है, साडे जवान बच्चे ने जेड़े वो बैठे रहंदे ने, साडे जवान बच्चे जेड़े ने वो आंदे ने ओ ठीक है खड़े हो जाने हैं। या आपने मेरे लिए खड़ा नहीं होना। तो असी अगर मैं तुहाडे घर च आना तो तुसी किहदी रिस्पेक्ट करदे जे? मेरी करदे जे? नहीं, इस कलाम की करते हैं जो मैंने पकड़ा होता है। इस कलाम की रिस्पेक्ट के बदले आप मुझे वेलकम करते हैं, और चाहे आप खुद खड़े हो जाए लेकिन मुझे बैठने के लिए जगह देते हैं। इस कलाम के सबब से आप मुझे अच्छा खाना खिलाते हैं, इस कलाम के सबब से आप मुझे पानी पिलाते हैं, इस कलाम के सबब से आप सब कुछ करते हैं। और अगर मैं कलाम घर छोड़ कर आता हूँ तो फिर आप मुझे रिस्पेक्ट नहीं देते। मेरे अजीजों, आप चर्च में भी इसे रिस्पेक्ट देना शुरू करें, अपने घरों में भी इसे रिस्पेक्ट देना शुरू करें। आज आप इसे इज्जत देंगे तो जब ये अपने जलाल में आएगा तो ये आपको इज्जत देगा। हालेलुया। जब ये कलाम किसी को इज्जत बख्शता है तो चाहे करोड़ों मुखालिफ हो जाए, चाहे अरबों मुखालिफ हो जाए,
چاہے کتنے مرضی مخالف ہو جائیں لیکن یہ کلام گرنے نہیں دیتا. ہاللیلویہ. میرے عزیزو اگر کلام آپ کے اندر ہے، اگر آپ نے ایسی ایک بنا کر اس کے اوپر کلام کا رکھا ہوا ہے، میں اکثر تانوں دسنا بائبل مقدس اتنے رکھی ہے، پورا ہفتہ نہیں انہوں پڑھنا، تو جدو گرجے آنا ہے تو اسی نہ کیونکہ پادری صاحب نے اتنے پوچھ لینا ہے بھی تسی پڑھے لکھے جتے بائبل مقدس کتنے ہو. میرے عزیزوں یہ کام اچھا نہیں ہے. آپ اپنے کپڑوں کے ساتھ بائبل مقدس کو صاف کریں، یہ اچھا نہیں ہے. آپ کے کپڑے گندے ہیں، آپ کا جسم گندا ہے، آپ کا دوپٹہ گندا ہے، تو آپ اسی کے ساتھ پاک کلام کو صاف کریں. ایک مقرر کپڑا لیں، اسے ہمیشہ روزانہ دھوئیں اور اسے روزانہ صاف کریں، اسے کھولیں. آپ کو نہیں بھی پڑھنا آتا تو اگر آپ کے گھر میں بائبل مقدس ہے، کوئی نہیں کھول رہا، تو آپ روزانہ اسے صاف کریں، آپ روزانہ اسے کھولیں اور کھول کر کچھ بھی اوپن کر کے دعا کرنی شروع کریں. آپ ریڈ نہیں کر سکتے لیکن دعا کر سکتے ہیں. آپ دعا کریں اس کے اوپر اور خدا سے کہیں کہ خداوند اگر میرے گھر میں کوئی تیرے کلام کو نہیں پڑھ رہا تو معاف کر دے. جو پڑھے لکھے ہیں تو انہیں خداوند حکمت دے تاکہ وہ پڑھ سکیں. ساڑھے گھر دے جو سارے دی اپنی اپنی بائبل ہے، باجی دی اپنی بائبل ہے، روبن وغیرہ دی اپنی بائبل ہے، میری ترمشہ دی اپنی بائبل ہے. کہ اگر بائبل مقدس کسے دن کسے نے مس کر دیتی ہے تو میں لازمی انہوں نے کہنا ہے دعا نہیں جا کیتی، بائبل ریڈ نہیں کیتی. میں الگ اپنی بائبل ریڈ کرنا، میری مسز الگ اپنی بائبل ریڈ کرتے ہیں. تسی نہیں کر سکتے. میں بھائی تارک بڑا دیکھا ہے جڑے بھائی کام کرتے ہیں، جنہوں کرنا کام کرتے ہیں، کی کرتے ہیں، پھر انہوں نے 8 بجے ڈیوٹی تے جانا تو انہوں نے اٹھنا ہے 7:30 تاکہ جلدی دے نال اپنا سارا کام مسجد دے گھنٹے چکا کے 8 بجے ڈیوٹی تے چلے جاؤ. لیکن اگر تسی 8 بجے جانا ہے تو تسی 6:30 اٹھ سکتے ہو. 6:30 اٹھو، نہو تو وہ نہا کے تسی اچھے طریقے نال اچھے کپڑے پا کے تے خدا دے حضور کوئی آدھا گھنٹا پونا گھنٹا گزارو. تہاڈا کھانا مس ہوندا ہون دیو، تہاڈی روٹی مس ہوندی ہون دیو. لیکن اگر تسی اس کلام نو نہیں جے رسپیکٹ دے رہے، اگر تسی اس کلام نو نہیں جے پڑھ دے گے تے انہیں تانوں قصوروار لازمی ٹھہرانا ہے. انہیں لازمی جس دن خداوند یسوع مسیح نے آنا ہے یہ کلام بولے گا. یہ کلام کیا کرے گا؟ بولے گا، چیخے مارے گا، چلائے گا اور کہے گا کہ اے میرے خدا، اے میرے خدا، میں اس گھر میں پڑا رہا، میں اس گھر میں میرے اوپر مٹی تھی، انہوں نے مجھے صاف نہیں کیا، انہوں نے مجھے کھولا نہیں، انہوں نے مجھے پڑھا نہیں. کیونکہ میرا ایمان ہے کہ جس گھر میں یہ کلام کھلتا ہو اس گھر میں لڑائی جھگڑے ہو جائے ہو ہی نہیں سکتا. ہاللیلویہ. جس گھر میں یہ کلام کھلتا ہو وہ گھر کی اینٹیں ماتم میں بدل جائیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا. جس گھر میں یہ کلام پاک کھلتا ہو اس گھر میں نغمے حج ہو وہ نوحوں میں بدل جائے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. جس گھر میں یہ کلام کھلتا ہو اس گھر کی اولاد نافرمان ہو جائے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. کیونکہ یہ کلام ہونے ہی نہیں دیتا، یہ کلام ہونے ہی نہیں دیتا کہ اولاد نافرمان ہو جائے.
आज मैं बाइबल स्टडी करता हूँ तो मेरा बेटा मेरे साथ बैठता है, और जब मेरे साथ बैठता है तो जैसे मैंने अपने हाथ दोनों बाइबल मुकद्दस पर रखे होते हैं, वो भी अपने छोटे छोटे हाथ इस पे रखता है। आपकी औलाद भी आपको बताएगी। आप उनके सामने दुआ करनी शुरू करें, यकीन करें, आप उन्हें ना कहें कि दुआ करें, वो खुद आपको कहेंगे कि आज दुआ नहीं की, दुआ करें। ये कलाम के सबब से होगा। ये किसी इंसान के बस में नहीं है कि अपनी औलाद को तरबियत करे, तो किसी इंसान के अंदर ये कुव्वत नहीं है कि वो अपने घर के हालात अच्छे कर ले। मैं एक छोटी सी गवाही शेयर करना चाहूँगा। कल तक पता सारे जिस तरह थे, मेरे मिसेस दी गोल्ड दी वाली सी जड़ी कितने भी डिग्री सामने से पता, तो बड़ी परेशान सारी मैं थोड़ी के एक वरी भी बाहर नहीं गया भी मैं वाली लंबा बीमारी के थे, बल्कि मेरी मिसेस गए हुए संत माना फोन करके डांटते हैं। मैंने क्या कि खुदा के कलाम नालों ज्यादा अहम चीज गुम गई हो क्या? खुदा से बढ़कर वो चीज थी जो गुम चुकी है। यकीन जाना कि एक सेकंड के लिए भी मैंने वरी नहीं की, परेशानी नहीं हुई। और जब कोई कहता था, वो कहता अगर हमारी थी और हमें मिलनी होगी, अगर खुदा की मर्जी होगी तो हमें मिल जाएगी, और अगर नहीं मिलनी होगी तो चाहे मैं करोड़ों से पूछ लूं मुझे नहीं मिलेगी। और यकीन जाने कि जब हम फर्मा बरदारी करते हैं, जब हम फर्मा बरदारी करते हैं तो फिर खुदा हमारी जिंदगी में मौजूदात भी करता है। वो गोल्ड की वाली तो जी जो घूमी थी वो यीशु के नाम से मिल चुकी है। हालेलुया। ये खुदा आपकी जिंदगी में मौजूदात करता है। आपकी कोई भी चीज खुदा घूमने नहीं देगा। खुदा नहीं चाहेगा कि आपकी कोई भी चीज खराब हो जाए। खुदा नहीं चाहेगा कि आपकी चीज कोई भी आपसे दूर हो जाए। ये तब होता है जब आप खुदा को वक्त देते हैं। आप खुदा के घर में टाइम देना शुरू करें। इस कलाम को खोल कर अनपढ़ है तो कोई मसला नहीं, जो पर कहीं पर भी आप इस कलाम को खोल कर घंटों दुआ करें। आप वक्त खुदा के कलाम को दें। जब आप खुदा के कलाम को वक्त देंगे तो यकीन जाने कि खुदा आपको वक्त देना शुरू कर देगा। हालेलुया। आज अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं और खुदा की हजूरी में झुक के दुआ करें कि खुदा हम तेरे कलाम के कहत को अपनी जिंदगी में नहीं चाहते। खुदा हम तेरे कलाम से दूरी नहीं चाहते। आज जो खुदा ये कलाम इस कलीसिया के दिलों पर लिखा जाए और खुदा ये कलीसिया तेरे कलाम की रिस्पेक्ट करना शुरू करे। ये कलीसिया तेरे कलाम को अपनी जिंदगी में वेलकम करना शुरू करे। खुदा ये कलाम को रोजाना ओपन करे और खुदा वक्त आने पर तू इन्हें तौफीक अता करे कि ये कलाम को पढ़ सके और खुदा लोगों को सिखा सके कि हाँ मैं तो बैठा करती थी, हाँ मैं तो खुदा की हजूरी में घंटों बैठी रहती थी, घंटों बैठा रहता था, कलाम को मुझे पढ़ना नहीं आता था, मैं खोल कर दुआ किया करता था, मैं खोल कर दुआ करती थी। लेकिन आज खुदा का शुक्र है कि खुदा का रूह कुद्दस मेरी जिंदगी में आया। खुदा ने मेरी स्ट्रगल को देखा, खुदा ने मेरी मेहनत को देखा, खुदा को मुझ पर तरसाया, खुदा मुझसे प्यार करता रहा और जब खुदा ने प्यार किया तो फिर खुदा का कलाम मेरी जिंदगी में रचता गया। और मैं आज खुदा का शुक्र है कि पूरी बाइबल मुकद्दस जानता हूँ। मैं जानता हूँ कि बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है, मैं जानता हूँ कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है। आओ बैठो, मैं तुम्हें सिखाऊं कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है।
खुदावंद हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू खुदावंद हमारी जिंदगी में बड़े बड़े मोजज़ात करता है। खुदावंद मैं अपनी बालता के लिए भी तेरा शुक्र अदा करता हूँ खुदावंद, जिसे तूने बड़े हादसे से बचाया और खुदावंद उसकी जान की हिफाजत और निगहबानी की, उसकी जान का महफूज रखा ताकि खुदावंद तेरे नाम का मुबारक कर सके। खुदावंद अगर जख्म तूने दिया है तो मेरा ईमान है कि मरहम पट्टी भी तू ही करता है। तो अपने बेटी पर मरहम पट्टी कर और अपना जलाल जाहिर कर। खुदावंद कलीसिया में से खुदावंद जिसकी किसी की भी जो ख्वाहिश है वो आज यीशु के नाम से पूरी हो और तेरा जलाल जाहिर हो कि तू जिंदा खुदा। जब खुदावंद मैं अगले संडे खुदावंद तेरे लोगों से पूछूं कि किस किस बहन ने, किस किस भाई ने रोजाना कलाम को खोलने की मेहनत की है, जिसने ये आदत बना ली है कि रोजाना तेरे कलाम को खोले, तो तू खुदावंद इन्हें बरकत देना और ये सभी अपने हाथों को बुलंद करें और ये सब तेरे नाम को जला दे। खुदावंद तो हमें छूना और बड़ी बरकत अता करना, मसीह यीशु के नाम से आमीन।